अस्सलामुअलैकुम। आज मैं एक छोटी सी वीडियो बना रहा हूँ। आजकल एक ड्रामा बड़ा फेमस हो रहा है, मशहूर हो रहा है, जिसका नाम है ऑर्थोग्राल। ऑर्थोग्राल ये टर्किश एक ड्रामा है जो कि बना था 2014 में, 2014 में, कुछ साल पहले। लेकिन मैंने ख़ुद इस ड्रामे को कुछ महीनों पहले देखना शुरू किया, और जब से मैंने इस ड्रामे को देखना शुरू किया, ना सिर्फ मैं इससे एडिक्टेड हुआ बल्कि मैंने बहुत सी चीज़ें मैंने इस ड्रामे से सीखी, जो कि मैं आज आप लोगों के साथ शेयर करना चाहूँगा। पहली चीज़ जो कि मैंने इस ड्रामे से सीखी वो, और जो कि मैंने फ़र्स्ट टाइम अपनी लाइफ में किसी भी ड्रामे में देखी, इस्लामिक कंट्री जो कि किसी मुस्लिम ने बनाया हुआ, वो है इस्लामिक वैल्यूज़। आप इस ड्रामे में देखेंगे कि किस तरह इस्लामिक वैल्यूज़ को पोर्ट्रे किया गया। पहली चीज़ जो आप इस ड्रामे में देखेंगे जो कि दिखाई गई, सारे जो मर्द दिखाए गए इस ड्रामे में, वो बेट के साथ और दाढ़ी के साथ दिखाए गए, जो कि हमारे रसूल पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत है। तो ये ऑफ कोर्स एक इस्लामी शुआर है और इस्लामिक रिप्रेजेंटेशन है, जो कि इस ड्रामे में बड़ी प्राउडली दिखाई गई। और ऑलमोस्ट जो भी मर्द देखेंगे, मुसलमान मर्दों को दिखाया गया, वो इस चीज़ के साथ उसको ना सिर्फ दाढ़ी बल्कि उनकी जो ट्रेडिशनल कैप है वो लोग भी ये भी पहने हुए दिखाई गई। तो उसके बारे में मैं कल्चर चीज़ के बारे में बाद में आऊँगा। सेकंड चीज़ जो कि इस्लामिक वैल्यूज़ के अंदर आती है, आप देखेंगे वज़ू और नमाज को। वज़ू और नमाज को आप देखेंगे, एक ऐसा सीन आता है ऑर्थोग्राल में, जब ऑर्थोग्राल अपना घोड़ा लेकर जाता है और ये लोग साइड में अपना घोड़ा लगाता है और वो वज़ू करता है और नमाज़ पढ़ता है और फिर दुआ करता है। तो ये चीज़ बड़ी प्राउडली दिखाई गई। हमारा नमाज आप सब लोगों को पता है एक इस्लामिक पिलर है, द मोस्ट इम्पॉर्टेंट पिलर जिसको कहते हैं, और इसको बड़ी प्राउडली ना सिर्फ एक दफ़ा बल्कि कई दफ़ा दिखाया गया कि इवन जब किसी की शादी होती है उनकी ट्राइब में, तो वो 2 नफिल नमाज़ पढ़ते हुए उनको दिखाया गया। तो ये चीज़ मुझे एक और बहुत अच्छी लगी। तीसरी चीज़ जिसके बारे में बात करूँगा, आप लोगों ने देखा होगा कि काई ट्राइब में टेंट्स होते हैं, और टेंट के अंदर जो भी कोई परमिशन लेके जब आता है, तो फर्स्ट चीज़ वो या तो कहता है, या तो उनका कल्चर होता है दिल पे हाथ रखने का, या फिर सलाम अलैकुम, जिस तरह टर्किश सलाम करते हैं। ना सिर्फ सलाम बल्कि आपने अगर आप गौर से देखें इस ड्रामे को, तो बहुत दफ़ा इंशाअल्लाह और माशाअल्लाह का जो इस्तेमाल है बहुत दफ़ा दिखाया गया। इंशाअल्लाह आप लोगों को सबको पता है, ये दोनों अल्फाज जो हैं वो हमारी इस्लामी इक़्तिदार और शुआर है। सूरह कहफ में इसका ज़िक्र आया है। इंशाअल्लाह के बारे में अल्लाह ताला ने आयत नाजिल की है। तो इंशाअल्लाह और माशाअल्लाह आप देखेंगे बहुत से सीन्स में इसको ऑर्थोग्राल कहता है बहुत दफ़ा, और उसके जो साथी हैं वो कहते हुए दिखाए गए। एक और चीज़ जो कि इस्लामी इक़्तिदार और इस्लामिक वैल्यूज़ में मैं समझता हूँ आती है, वो है बड़ों की और अपने पेरेंट्स की को इज़्ज़त देना और उनकी रिस्पेक्ट करना। आप देखेंगे कि जब भी काई ट्राइब की मीटिंग होने जा रही होती है और सुलेमान शाह जब मीटिंग में जैसे ही दाखिल होता है, तो सब खड़े हो जाते हैं और उसको रिस्पेक्ट देते हैं। उसी तरह और जगहों पे भी आप देखेंगे बड़ों की रिस्पेक्ट को और उनको इज़्ज़त देने को, जो कि हमारा इस्लामी इक़्तिदार भी है, इस चीज़ को भी मद्देनज़र रखा गया है इस ड्रामे में, जो कि मुझे बहुत अच्छी लगी। एक और चीज़ आप देखेंगे जो कि बहुत ही ज़बरदस्त रोल दिखाया गया है, वो है इब्न अरबी का। इब्न अरबी एक अंदलूसियन मुस्लिम फ़िलासफ़र थे, और उन्होंने जो है ऑर्थोग्राल को जो नसीहतें की, जो प्रोफाउंड उन्होंने जिनको सेइंग्स और कोट्स कहा जाता है, वो बोले, और उनको इस्लामी हवाले से जिस तरह ऑर्थोग्राल को समझाया, इस्लामिक पर्सपेक्टिव बताया। एक इब्न अरबी का बहुत ज़बरदस्त रोल है। आप उन लोग इब्न अरबी के जो कुछ कोट्स हैं वो सोशल मीडिया पे भी वायरल हुए हैं, तो उस पर भी गौर करें, अपने बच्चों को दिखाएं, अपनी फैमिली के साथ ये ड्रामा देखें। और ये एक इब्न अरबी का एक रोल ऐसा था जो कि बड़ा पॉजिटिव था इस ड्रामे में और है,
اور اس پہ ابن عربی کے الفاظ پہ بڑے غور کریں اور بہت اچھی طریقے سے اورتوگرال کو اس نے اسلامک پرسپیکٹو کے ابن عربی نے اسلامک پرسپیکٹو کے حوالے سے اورتوگرال کو نصیحتیں کی. ایک اور چیز جو نیکسٹ چیز بلکہ میں جس کے بارے میں بات کرنا چاہوں گا وہ کلچر ہے. آپ دیکھیں گے کہ بڑی پراؤڈلی اس ڈرامے میں ٹرکش لوگوں نے اپنا کلچر دکھایا, اور اس میں اپنے کلچر کی جب بات آ جاتی ہے تو ان کا ڈریس, نہ صرف ڈریس بلکہ اٹھنے بیٹھنے کا طریقہ, جب وہ کسی سے ملتے ہیں تو اپنے دل پہ ہاتھ رکھنا, اور جب کسی سے اجازت بھی لیتے ہیں تو دل پہ ہاتھ رکھنا, تو یہ چیز بڑی پراؤڈلی ٹرکش لوگوں نے جنہوں نے بھی ڈرامہ بنایا وہ دکھائی گئی. تو اس سے پتہ چلتا ہے کہ آپ کہیں پر بھی ہوں, دنیا کے کسی بھی ملک میں ہوں, تو آپ اپنا کلچر, اپنی روایات کو کبھی نہ بھولیں, بیکاز کلچر آپ کی ملک کی ریپرزنٹیشن ہوتی ہے, اور اس ڈرامے میں اس چیز کو بڑی دلیری کے ساتھ دکھایا گیا. تیسری چیز میں جس کے بارے میں بات کرنا چاہوں گا وہ ہے بریوری اور دلیری, کہ وہ دکھائے گی. آپ اورتوگرال کو دیکھیں گے کہ وہ کبھی کسی سے ڈرتا نہیں ہے, اور یہ بھی بالکل ایگزیکٹلی ہماری اسلامی شعار ہے ایک مسلمان کو جس طرح ہونا چاہیے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ایک آیت نازل کی ہے جو کہ بہت دفعہ جگہوں پہ آئی ہے, جو کہ اس طرح ہے کہ وَلَا تَهِنُوا وَلَا تَحْزَنُوا, آپ اپنے آپ کو ویک نہ سمجھیں, کمزور نہ سمجھیں, وَلَا تَحْزَنُوا, اور غم نہ کریں, وَأَنْتُمُ الْأَعْلَوْنَ إِن كُنتُم مُؤْمِنِينَ, اور سپیریئر آپ ہی رہیں گے اگر آپ مومن ہیں, آپ ہی کامیاب ہوں گے اگر آپ مومن ہیں, پکے رہیں. تو دلیری آپ دیکھیں گے کہ اورتوگرال اور اس کے ساتھی کسی سے اگر وہ تھوڑے بھی ہوں تو وہ کسی سے ڈرتے نہیں ہیں, ان کا اللہ تعالیٰ پہ یقین رہتا ہے اور بڑا پختہ یقین ہے. تو اس چیز کو دکھائے کہ مسلمان جو ہے وہ کسی چیز سے ڈرتا نہیں ہے. کل نفس ذائقۃ الموت, ایک اور آیت ہے قرآن کی کہ ہر نفس کو موت کا مزہ چکھنا ہے. تو یہ کہ اپنی جو ہے آپ ہوم ورک کر کے رکھنا ہے, اپنا جو ہے جس کو کہتے ہیں گھوڑوں کا لگام اور گھوڑوں کی رسی جو ہے اس کو تیار کر کے رکھیں, لیکن ایٹ دا سیم ٹائم آپ کو جو ہے ڈرنا نہیں ہے, آپ کو گھبرانا نہیں ہے, کیونکہ اگر آپ کا اللہ پر یقین ہے تو آپ جو ہے کامیاب رہیں گے. یہی چیز اورتوگرال میں بھی دکھائی گئی. ایک اور چیز جو کہ جس کے بارے میں میں بات کرنا چاہوں گا وہ حق بات کہنا ہے. آپ اورتوگرال کو دیکھیں گے کہ چاہے اورتوگرال اپنے دشمنوں کے سامنے ہو, اپنے دوستوں کے ساتھ ہو, یا پھر اپنی فیملی کے بھی ساتھ ہو, وہ ہمیشہ حق بات کہتا ہے. اور یہ بالکل قرآن کی آیت کے بالکل سائڈ بائی سائڈ چلتی ہے یہ بات. قرآن میں اللہ تعالیٰ فرماتا ہے وَإِذَا قُلْتُمْ فَعْدِلُوا وَلَوْ كَانَ ذَا قُرْبَىٰ, انصاف کی بات کہو چاہے تمہارے رشتہ داری کیوں نہ ہو. آخری چیز جس کے بارے میں بات کرنا چاہوں گا وہ یہ ہے, مجھے بہت اچھی لگی کہ ایک سین ایسا دکھایا گیا کہ جس میں ٹیمپلرز جو ہے ان کا ایک بندہ کیپچر ہو جاتا ہے, ان کے پاس ہوتا ہے, اور اورتوگرال اور اس کے ساتھ ہی بیٹھ کے رات کا کھانا کھا رہے ہوتے ہیں. اور جب وہ لوگ کھانا کھا رہے ہوتے ہیں تو وہ دیکھتے ہیں کہ وہ بیچارہ بھوکا ہے, تو اورتوگرال اپنے ساتھیوں کو کہتا ہے کہ اس کو بھی کھانا لے جا کے دو اور اس کا بھی خیال رکھو, کہ کیونکہ یہ ہماری مسلم شعار ہے کہ ہم جو ہے دوسرے مسلمان نان مسلمس کا بھی خیال رکھتے ہیں. تو یہ چیز ایک اور سیکھنے کے لیے ہم لوگوں کے لیے بہت اچھی لگی مجھے یہ چیز دیکھ کر. یہ کچھ چیزیں تھیں جو کہ مجھے باتیں کرنی تھی اور میں نے سیکھی, اور اسٹل میں ابھی سیکنڈ سیزن کی ایپیسوڈ 140+ میری ہو چکی ہیں, اس پر ہوں, اور جس طرح سے اور چیزیں میں سیکھتا جاؤں گا میں آپ لوگوں سے ضرور شیئر کروں گا. اگر آپ کو یہ ویڈیو اچھی لگی تو بیل آئیکن کو اور سبسکرائب کرنا چینل کو نہیں بھولے گا, اور اس ویڈیو کو لائک کرنا. شکریہ. السلام علیکم.